मदीने वाले की एक हदीस मेरी नजरों से गुजरी। हाय हाय हाय। अब वो जो अल्फाज मैंने पढ़े, वो अल्फाज कोई आगे पीछे ना हो, क्योंकि एक हदीस है, हजूर फरमाते हैं कि जिसने कोई ऐसी बात मेरी तरफ मंसूब कर दी जो मैंने नहीं कही, तो वो अपना ठिकाना जहन्नम बनाए हैं। तो फिर मेरी ये आदत है कि मैं हमेशा ये पता कहता हूं, कोई हदीस पता नहीं हो ना, मैं कहता हूं मफहूम है। कोई लफज क्या पता मेरे आका ने क्या बयान किया हो, तो मैं उस लफज से हट कर मतलब वही निकलता है, मतलब गलत और नहीं निकलता। तो मेरे मदीने वाले की एक हदीस है, ये हदीस मैं पढ़ी तो मैं हैरान रह गया है जी। लेकिन इससे पहले कि मैं दुआ करता हूं रब से कि बन के साइल मदीने को जाऊंगा मैं, बन के साइल मदीने को जाऊंगा मैं, जो बीती नबी को सुनाऊंगा मैं, जो बीती नबी को सुनाऊंगा मैं। सदकता या रसूल अल्लाह, सदकता या हबीब अल्लाह, सदकता या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक बार ये लिखा हुआ दरूद पढ़ लो, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम। अल्लाह पाक आपके चेहरों को रोशन करे, आपकी हर मुराद पूरी करे। अच्छा, एक हदीस के अल्फाज मेरे सामने गुजरे कि आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम, ज़ाहिर है आप नबी हैं, जब आप नबी हैं आप इंसान हैं, तो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कोई जब कभी गम आता, इंसान पर गम आता है, और मेरा पता क्या अकीदा है, हजूर पर गम, जो गम भी होता उनकी मर्जी से आता था। किसी गम में जरूरत नहीं कि मेरे नबी पर आए। हमारी इस्लाह के लिए, उम्मत की इस्लाह के लिए, उम्मत को बताने के लिए हजूर पाक पर जादू भी किया गया और कट किया। अब किसकी जरूरत है? मैं कहता हूं किसी बंदे की जरूरत तो हो ही नहीं सकती, जादू की भी जरूरत नहीं कि वो मेरे नबी पर चला जाए। मेरा ईमान है, मेरे नबी जैसा हो कोई, अरे उन जैसा हो तो बात करो, सरवरे आलम नूरे मुजस्सम जैसा हो तो बात करो। जादू की भी जरूरत नहीं, लेकिन ये उम्मत की तालीम के लिए था। तो मेरे नबी जब कोई गमगीन होते, परेशानी कोई होती है ना बंदे पर आती है, हमें बताने के लिए, हमारी तालीमात के लिए, परेशानी और दुख की जरूरत नहीं, जहां पर मलकुल मौत भी इजाजत लेकर आए। जब मेरे आका अल्लाह से मुलाकात होनी थी, दायमी दुनिया से पर्दा फरमाना था मेरे आका ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो मलक हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम इजाजत लेकर अंदर दाखिल हुए और अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बाहर दरवाजे पर मलकुल मौत खड़े हैं। पूछा क्यों? इजाजत तलब करते हैं, अगर आप इजाजत दें तो अंदर आए। जहां पर मौत भी इजाजत लेकर आए, वहां हजूर पर जादू हो सकता है? नहीं। वहां पर हजूर गमगीन हो सकते हैं? नहीं। ये हमारी इस्लाह के लिए था। तो मैंने अल्फाज पढ़े कि जब हजूर पर गम व अलम होता तो आप क्या पढ़ते? या हय्यो या कयूम बिरहमतिका अस्तगीस। तो मैं इसी या हय्यो या कयूम बिरहमतिका अस्तगीस का आपको अमल बताता हूं इंशाअल्लाह ताला। 4 बार एक कुलिया आपको बताने लगा हूं। अल्लाह ताला से उम्मीद करता हूं इस कुलिया किसे कहते हैं? तरीका। अल्लाह ताला के हुक्म से 7 आसमानों से बड़ा इसमें आज़म मैं आपको बता रहा हूं। दुनिया के खजाने, दुनिया की दौलत, दुआओं की मकबूलियत और हाजतों का पूरा होना इसमें तय है। तो अमल आपको बताता हूं। गुजारिश है इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, और एक कमेंट करके इस वीडियो को किसी ना एक जगह शेयर कर दीजिए, ठीक है जी। और अमल की इजाज़त के लिए वीडियो पूरी देखें। अच्छा दोस्तों, अमल सुने।
میں آپ کو ایک بڑا زندگی کا لاجواب ایک کلیہ دیتا ہوں، ایک ڈائیگرام نقشہ سمجھ لیں، نقشہ۔ جب کبھی آپ دیکھیں پریشان ہوں، دکھ میں ہوں، یہ تو پڑھیں، لیکن ایک جو کلیہ ہے وہ سن لیں۔ پریشان ہے، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، ہے جی، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث۔ دکھ میں ہیں، چلتے پھرتے پڑھو، سوتے سوتے پڑھ جاؤ۔ جب آپ مثال لیٹ گئے ہو نا، پریشانی ہے، دکھ ہے، کوئی قرضہ ہے، کوئی اور وجہ ہے، آپ کو چاہیے لیٹ گئے ہو، سونے لگے ہو، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، پڑھتے جاؤ۔ تمہارا کیا جانا ہے؟ جائے گا، تمہارا جائے گا کیا؟ دکھ، غم، پریشانی، غربت، لاچاری، بے عزتیاں دنیا میں، ہمارے اپنے جب ہمارے پاس کچھ نہ رہے، ہمارے اپنے ہمیں ذلیل کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ دنیا میں سچ ہے، میں سچ بتا رہا ہوں آپ کو۔ تو یا حیو یا قیوم کا ورد تو کریں، لیکن ایک میں کلیہ آپ کو بتاتا ہوں۔ جب نماز پڑھو نا، نماز پڑھتے ہو، انشاءاللہ اللہ سب کو، آپ کو توفیق دے اور آپ کے صدقے مجھے بھی دے، کامل، یعنی کوئی کبھی کوتاہی نہ ہو۔ آمین آمین آمین۔ نماز پڑھتے ہو، نماز کے بعد 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمدللہ اور 34 بار اللہ اکبر پڑھ لو۔ ہاتھوں پر پڑھو۔ کیوں؟ ہاتھوں پر کہتے ہیں کہ جب قیامت کا دن ہوگا نا، تو انسان کی زبان جو ہے نا، اس کو بند کر دیا جائے گا۔ یہ ایک مفہوم بتا رہا ہوں، پتہ نہیں اب اس میں کئی بار ہو سکتا ہے کوئی الفاظ میری طرف سے نہ نکل جائیں۔ ہاتھ پاؤں گوائیاں دیں گے، رب آپ عدالت بیسیا، کوئی چھپیا ہوا بید نہ رہسیا، ہاتھ پیر گوائیاں کیسیا، پڑھو لا الہ الا اللہ۔ تو ہاتھوں پر تسبیح فاطمہ پڑھو، تمہارا مقدر چمک جائے گا۔ یہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ 33 بار پڑھ کے، 33 بار الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ، پھر اس کے بعد 34 بار اللہ اکبر اللہ اکبر۔ یہ پڑھنے کے بعد اب وظیفے کی طرف آئے۔ جو وظیفہ ہے وہ کیا ہے کہ 4 بار، only 4 ٹائم آپ نے دعا سے پہلے درود پاک پڑھ کے 4 بار کہنا ہے، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث۔ اس کے بعد ہاتھ بلند کر لو، یعنی دعا کریں، ہر دعا سے پہلے 4 بار یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث۔ یاد رکھیے کہ حدیث میں یہ بات نہیں ہے جو میں آپ کو یہ کلیہ بتا رہا ہوں، یہ بزرگوں کا بتایا ہوا عمل ہے۔ حدیث میں تو یہ ہے کہ جب بھی حضور کو کوئی غم و رنج و ولم و غم ہوتا، آپ اس کا ورد کرتے، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث۔ یہ تجربات ہوتے ہیں جو میں آپ کو عمل بتا رہا ہوں نا، یہ بزرگوں کے، علماء کے، نیک لوگوں کے، سرچ کرنے والوں کے تجربات ہیں۔ میں نے اس کا ڈسکلیمر دے دیا ہے، یہ نہ ہو کہ آپ کہیں یہ بات حدیث میں نہیں ہے۔ تو بھیا کوئی بات نہیں، دعا سے پہلے یہ پڑھیں گے نا جب آپ، انشاءاللہ تعالیٰ تمہارا غم اللہ ختم کر دے۔ امید ہے کہ آپ اس وظیفے سے بھرپور فائدہ حاصل کریں گے۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔